कराची में शेरशाह पराचा चौक के करीब धमाका, 15 अफराद जाँ बहक। पीटीआई एमएनए आलमगीर के वालिद भी शामिल। ज्यादातर लाशों की शनाख्त हो गई। 16 जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कई गाड़ियां तबाह। नाले पर बनी इमारत जमीन बोझ। तहकीकात जारी। इमरान खान का इजहार अफसोस। कराची में धमाका, सीवरेज लाइन में गैस भरने से हुआ। अतराफ में मौजूद निजी बैंक और दीगर दफातर को भी नुकसान। बम डिस्पोजल स्क्वाड की इब्तदाई रिपोर्ट जारी। तबाह होने वाली इमारत गैर कानूनी थी। खाली करने के लिए मुतादिद बार नोटिस भिजवाया लेकिन अमल नहीं हुआ। डीसी की माड़ी का इंकिशाफ। जब ये नाला हाईलाइट हो गया था तो जिला इंतजामिया की जानिब से कोई कार्रवाई की गई? जी बिल्कुल, मैंने आपको अर्ज किया कि लास्ट टाइम पे जो यहाँ पर धमाका हुआ था तो हमने नोटिस इशू किए थे, क्योंकि वो एंटी इंक्रोचमेंट एक्ट के तहत हमें उनको नोटिस इशू करने के बाद उनके जो वैलिड पेपर हैं वो चेक करने होते हैं। उसी वक्त से ही हमने वर्कआउट किया हुआ है कि इनको जो है जिनके पास पेपर नहीं है उनको यहाँ पर हम हटाएंगे, गिराएंगे। वज़ीर आला सिंध का कराची धमाके में कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। मुराद अली शाह ने तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम करने की हिदायत। सूरत हाल को मुकम्मल मॉनिटर किया जा रहा है। जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। नासिर शाह की मीडिया टॉक। इस वक्त हमारी प्रायोरिटी जो है वो जख्मियों को बेहतर इलाज पहुंचाना और रेस्क्यू करना है। चीफ मिनिस्टर साहब खुद भी इसको देख रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं। जहाँ जहाँ इरेगुलरिटीज़ हैं वहाँ पे एक्शन लिया जा रहा है और इसमें भी जिसका भी कसूर होगा उसको कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे। कराची धमाके के बाद भगदड़, लोग इमारतों से निकलकर सड़क पर आ गए। सीसीटीवी फुटेज दुनिया न्यूज़ पर। धुएं के बादल भी वाज़ेह। सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी कार्रवाइयां। बाजोड़ और शिमाली वजीरिस्तान के इलाके बोया में ऑपरेशन। दहशतगर्द कमांडर गफूर उर्फ जलील समेत अम के 3 दुश्मन हलाक। फायरिंग के तबादले में एक अहलकार जख्मी। OIC वज़राए ख़ारिजा की बड़ी बैठक कल होगी। वज़ीर आज़म का खिताब भी शेड्यूल। अफगानिस्तान, बोस्निया, मलेशिया, कुवैत और इंडोनेशिया के नुमाइंदे पाकिस्तान पहुंच गए। सऊदी अरब, तुर्की, बहरीन, कतर, बांग्लादेश और दीगर ममालिक के वफूद भी शिरकत करेंगे। चीनी सफ़ीर बीजिंग की नुमाइंदगी करेंगे। इस्लामाबाद में OIC इजलास। वफाकी दारुल हुकूमत में 5000 अहलकार तैनात। पाक आर्मी, रेंजर, स्पेशल ब्रांच भी शामिल। शाराए दस्तूर हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद रहेगी। गैर मुतल्लिका अफराद का रेड जोन में दाखिला भी ममनू। टिम्स अस्पताल में हाई अलर्ट। वज़ीर दाखिला की शहरियों से नकलो हरकत महदूद रखने की अपील। 3 दिन जो है वो इस्लामाबाद में मुझे लोगों को जो तकलीफ़ उठानी पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे वफद आ रहे हैं और हर वफद के साथ एक सिक्योरिटी स्टाफ है और लोगों को कोशिश करनी चाहिए 2-3 दिन अपनी जो एक्टिविटीज़ हैं उसको महदूद रखें। अफगानिस्तान में शिकस्त के बाद अमरीका सदमे से दो चार। वाशिंगटन को अफगान हुकूमत के मुज़ाहमत के बगैर हथियार डालने पर गुस्सा है। 9/11 वाक़े में कोई अफगानी मुलव्विस नहीं था। समझ नहीं आया हमसाया मुल्क में अमरीकी अहदाफ क्या थे। वज़ीर आज़म इमरान खान का गैर मुल्की टीवी को इंटरव्यू। हम तारीख के उस दहाने पे खड़े हैं कि अगर हमने सही सिमत कदम उठाया तो इस खित्ते में अमन, अफगानिस्तान में इस्तेहकाम और खुशहाली का दौर आ सकता है। अगर हमने बर वक्त इक़दामात ना उठाए तो फिर अफगानिस्तान एक नए बहरान का शिकार हो सकता है और ये बहरान अफगानिस्तान तक महदूद नहीं रहेगा। इसके असरात इस पूरे खित्ते पर जितने अफगानिस्तान के पड़ोसी हैं वो उससे मुतासिर होंगे। दुनिया ने गफलत का मुजाहरा किया तो अफगानिस्तान में इंसानी अलमिया जन्म ले सकता है। हिजरत की सूरत में हमसाया ममालिक और पूरा यूरोप मुतासिर होगा। जो बाइडन हुकूमत पॉलिसीज का असर जायजा ले। शाह महमूद कुरैशी की इस्लामाबाद में गुफ्तगू।
دنیا افغانستان میں عدم استحکام کی متحمل نہیں ہو سکتی. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا انسانی المیہ سے بچنے کے لیے عالمی برادری کے مخلصانہ کردار پر زور. سپہ سالار سے جرمن نمائندہ خصوصی کی ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے انڈونیشین وزیر خارجہ کی ملاقات. افغانستان سمیت خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر بات چیت. باہمی دلچسپی کے امور اور دفاعی تعاون کے فروغ پر بھی تبادلہ خیال. غریب ممالک کے کرپٹ حکمران غربت کا سبب. بدعنوانی ملک تباہ کر دیتی ہے. اکثر لوگ پیسہ کمانے کے لیے سیاست کا رخ کرتے ہیں. پاکستان میں بھٹو اور شریف خاندان نے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا. ہمارا مقابلہ 2 دولت مند خاندانوں سے ہے. وزیر اعظم کا غیر ملکی ٹی وی کو انٹرویو. خان صاحب، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل آپ کو کرپشن کا سرٹیفکیٹ دے چکی. تبدیلی سرکار 4 سال میں ایک بھی الزام ثابت نہیں کر سکی. بار بار دہرانے سے وہ سچ ثابت نہیں ہو سکتے. مریم اورنگزیب کا ری ایکشن. وزیر اعظم 3 سال کی تباہ کاریوں کا الزام بھٹو اور شریف خاندان پر نہ لگائیں. عمران خان کو لگتا ہے ان کے علاوہ سب سیاست میں کرپشن کرنے آئے ہیں. عوام کی اکثریت سمجھتی ہے موجودہ دور حکومت میں بدعنوانی بڑھ گئی. اب یہ دوسروں پر الزام لگا کر بری الذمہ نہیں ہو سکتے. شہری رحمان کا رد عمل. مہنگائی پر قابو پانے کی کوششیں جاری. اشیاء ضروریہ کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں. معیشت کی ABC سے ناواقف اپوزیشن بیان بازی میں مصروف. سابق ادوار میں وسائل کو بے دردی سے لوٹا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی مخالفین پر تنقید. چودھری برادران سے روزہ رسول کے شاہی مہمان نواز شیخ عبداللہ محمد السمان کی ملاقات. چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی. جلد صحتیابی کے لیے بھی دعا. کاف لیگی سربراہ نے معزز مہمان کو اپنی کتاب بھی پیش کی. بلدیاتی میدان تیار پہلوان. خیبر پختونخوا میں لوکل باڈیز الیکشن کل ہوں گے. سامان کی ترسیل مکمل. 17 اضلاع میں 2382 نیبرہڈ اور ولیج کونسل نشستوں پر ہزاروں امیدوار مد مقابل. 9223 پولنگ سٹیشنز بھی قائم. تحریک انصاف، نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں کانٹے کے مقابلے متوقع. خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات. تحصیل چیئرمین کی 65 نشستوں پر 674 امیدوار. تحریک انصاف تمام سیٹوں پر ٹکٹ جاری کرنے والی واحد جماعت. JUIFA کے 59، ANP کے 55، نون لیگ کے 51، جماعت اسلامی کے 47 اور پیپلز پارٹی کے 43 ٹکٹ ہولڈرز پنجہ آزمائی کریں گے. 305 آزاد امیدوار بھی میدان میں موجود. خیبر پختونخوا کے بلدیاتی الیکشن. کئی بڑے نام بھی میدان میں موجود. سینٹ اور اسمبلیوں کے ممبر رہنے والے مقامی حکومتوں میں نمائندگی کے خواہش مند. ہارون الرشید، مولانا امانت حقانی بھی قسمت آزمائیں. ڈیرہ اسماعیل خان میں نامعلوم افراد کی فائرنگ. میئرشپ کے لیے عوامی نیشنل پارٹی کے امیدوار عمر خطاب شیرانی جاں بحق. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کا نوٹس. پولیس حکام سے رپورٹ طلب. علی ظفر کے خلاف سوشل میڈیا مہم کیس. فرد جرم عائد کرنے کے لیے اگلی پیشی پر تمام ملزم عدالت طلب. میشا شفیع کے وکیل کی حاضری سے استثناء کی درخواست. انیس 1971 کی جنگ میں جرأت و بہادری کی لازوال داستان رقم کرنے والے لانس نائک محمد محفوظ شہید نشان حیدر کا آج 50واں یوم شہادت. عرض وطن کی حفاظت کا فرض نبھاتے دشمن کو ناکو چنے چبوانے والے ہیرو کو پوری قوم کا سلام. کورونا کے وار جاری. چوتھی لہر مزید 7 جانیں لے گئی. 24 گھنٹے کے دوران 357 نئے مریض رجسٹرڈ. مثبت کیسز کی شرح 0.74% ریکارڈ.
एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी में सनसनीखेज मुकाबले जारी। पाकिस्तान और कोरिया का मैच 3-3 गोल से बराबर। राना वहीद ने 2 और अफराज ने 1 गोल स्कोर किया। कौमी टीम कल बांग्लादेश का सामना करेगी। एशिया सीरीज का दूसरा टेस्ट। इंग्लिश टीम पहली इनिंग्स में 236 पर आउट। ऑस्ट्रेलिया ने दूसरी इनिंग्स में 1 विकेट के नुकसान पर 45 रन बना लिए। फ्रांस में फुटबॉल मैच के दौरान लड़ाई मार कुटाई, स्टेडियम मैदान जंग बन गया। तमाशाई एक दूसरे से गुत्थम गुत्था, आग के गोले भी फेंकते रहे। पुलिस का लाठीचार्ज, दर्जनों अफराद गिरफ्तार। दुनिया भर में क्रिसमस की तैयारियां जारी। पेरू में सेंटा क्लॉज जानवरों में तोहफे बांटने चिड़ियाघर पहुंच गया। तोहफे लेकर आने वाले शहरियों का भी तांता। और जंगल के बादशाह पर गुलकार बनने का जुनून सवार। चूहा, लोमड़ी और भालू भी आवाज का जादू जगाने के लिए बेकरार। एनिमेटेड फिल्म सिंह 2 स्क्रीनों पर आने को तैयार। 22 दिसंबर को रिलीज की जाएगी।